अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नदीम बसरा आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी। तकरीबन 4 वर्ष के बाद वो पाकिस्तान वापस आ रहे हैं और जिन्हें वो कहते हैं कि वो नवंबर 2019 से लंदन में मुकीम है। बहुत सारे लोग लंदन में उनकी मुकीम को वो खुद साख्ता जला वतनी भी करार दे रहे हैं। बहरहाल के अब दावा तो यही किया जा रहा है कि 21 अक्टूबर 2023 को वो वापस आएंगे पाकिस्तान और लाहौर एयरपोर्ट के अंदर एक जम गफ़ीर होगा और लाहौर एयरपोर्ट की सराउंडिंग में एक जम गफ़ीर होगा और सड़कें जो है वो 10 लाख लोगों का एक जो है ना वो सैलाबी रेला पेश करेगी और लाहौर एयरपोर्ट से मीनार पाकिस्तान तक उनको एक बड़ी रैली जो पाकिस्तान की मुस्लिम लीग नून के दावों के मुताबिक पाकिस्तान की सबसे बड़ी रैली होगी, उसके अंदर उन्हें एयरपोर्ट से लाहौर मीनार पाकिस्तान तक लाया जाएगा। ये तो दावा है मुस्लिम लीग नून का, लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसी बातें भी सामने आ रही हैं कि मुस्लिम लीग नून की सफ़ों के अंदर भी कुछ दराड़ है। वो क्या दराड़ है उस पर भी बात करेंगे और फिर इसके साथ कि क्या वो बखैर व आफियत मीनार पाकिस्तान तक पहुंच जाएंगे। क्या हुकूमत जो 3 केसेस उन पे खोल रही है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जो पीडीएम हुकूमत के जो नैब तरमीम थी उनको मुस्तरद करार दिया था कि उसके बाद जो 3 केसेस खोले जाएंगे क्या वो बाइज्जत तौर पे मीनार पाकिस्तान पहुंच जाएंगे या एयरपोर्ट उतरते ही गिरफ्तार हो जाएंगे। इन सारी चीज़ों का अहवाल बयान करेंगे। उम्मीद है कि आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगेगा। नदीम बसरा ऑफिशियल यूट्यूब मेरे चैनल का नाम है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नए आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। वो नवंबर 2019 में लंदन चले गए, डॉक्टरों की इजाज़त या उस वक्त की पीटीआई की हुकूमत की इजाज़त के साथ वो लंदन चले गए। मुस्लिम लीग नून के लोगों का दावा है कि उन्हें जलावतन किया गया, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि ये सियासी लोगों की बात कर रहा हूँ कि वो ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ की जो लंदन उनकी मुस्तकिल अकामत है या मुस्तकिल वहाँ पे उनकी रहायशगाह है वो खुद साख्ता जलावतनी है, वो अपनी मर्जी से रह रहे हैं। लिहाजा अब तो ऐसी कोई कदगन नहीं है क्योंकि पीडीएम की हुकूमत भी रही है, तकरीबन पौने 2 साल उनकी हुकूमत भी रही है, उसके अंदर भी वो वापस नहीं आ रहे। अब ये दावा है कि 21 अक्टूबर 2023 को वो वापस आएंगे और तमाम तर इंतजाम जो है मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज साहिबा कर रही हैं और 3 केसेस भी हैं, उसका भी थोड़ा सा अहवाल दे दूं कि वो 3 केसेस कैसे हैं। अब सबसे पहले तो बात मैं ये करूँगा कि ये बहुत सारे लोग जो है जिन्हें ये कोई पुरानी बात, इतनी पुरानी बात नहीं है कि जिस पर बड़ी लंबी डिबेट की जाए। ये जो नवाज शरीफ साहब पे केसेस बने हुए हैं, ये कोई साबका हुकूमत जो 2000 पीटीआई की हुकूमत जिसे हम कहते हैं उसके अंदर उन पर कोई केसेस नहीं बने थे। सबसे पहला 3 केसेस जो अब उन पर खोले जाएंगे, नैब तरमीम जो मुस्तरद की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, उसके बाद जो 3 केसेस उन पे खोले जाएंगे उन पे एक केस होगा 1986 में उन पे एक केस बना था। वो ये था कि जब वो वज़ीर आला थे पंजाब के तो उस वक्त अल्लामा इकबाल टाउन लाहौर और गुलबर्ग टाउन लाहौर उनके अंदर कोई प्लाटों की अलाटमेंट थी और उस पे ये कहा गया था कि मुबैना तौर पर बतौर वज़ीर आला नवाज शरीफ ने अपने अहदे का गलत इस्तेमाल किया था। फिर उसके बाद 1998 में एक केस आया था लाहौर से बाहर उनकी रायवेंड के करीब जाती उम्र रहायशगाह है, उस रहायशगाह के अंदर भी गैर कानूनी तौर पे जिसे कहते हैं मुबैना एक गैर कानूनी तामीर की गई थी सड़क, और इस हवाले से भी और भी कुछ चीज़ें हैं उन पे इल्ज़ाम हैं। और तीसरा केस जो है वो नवाज शरीफ और उनके ख़ानदान की चौधरी शुगर मिल है उसकी शेयर्स का तनाज़ा था और जब शेयर्स की जिसे कहते हैं मुंतकली का जो मुतनाज़ा इशू था उस पर भी एक केस बना। लिहाजा ये 3 केसेस हैं और इसके लिए नैब मुकम्मल तैयारी कर चुकी है। मेरे कुछ लोगों से बात हुई, वो ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ अगर वापस आते हैं तो हो सकता है कि उन्हें एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लिया जाए। लेकिन मैं आपको एक बात ये भी बता दूं कि ये भी हो सकता है कि नवाज शरीफ साहब वापस ही ना आए, एक माहौल बना दिया जाए यहाँ पे और लोगों का एक मोमेंटम क्रिएट कर दिया जाए और हो सकता है कि वो वापस भी ना आए, ये भी हो सकता है। ये मुख्तलिफ आरा है। बहरहाल के 21 अक्टूबर में मेरा नहीं ख्याल कि ज़्यादा दिन रह चुके हैं। अब एक तरफ तो उन पे जो है वो नैब के लटकते हुए केसेस भी हैं और दूसरी तरफ उन्होंने खुद ऐलान करवाया है मियाँ शहबाज शरीफ साहब की तरफ से
ان کے عرصہ دراز سے جو باقی مرکزی لیڈر ہیں وہ بھی اعلانات کرتے رہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے واپس آئیں گے واپس آئیں گے. بہرحال کہ اس حوالے سے انہوں نے لاہور کے اندر مریم نواز صاحبہ جو تقریباً 2 روز قبل ہی لاہور پہنچی ہیں تو انہوں نے ایک اجلاس بھی کیا ہے, اور اس اجلاس کے اندر جو ہے وہ کہا یہ جا رہا ہے کہ نواز شریف کیمپ کے لوگ ہی موجود تھے, جس میں پرویز رشید صاحب موجود تھے, محسن رانجھا, رانا ثناء اللہ, مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف صاحب. اچھا یہ بھی ایک آپ کو ناظرین بتاؤں کہ مسلم لیگ نون کے اندر 2 کیمپ مشہور ہیں, ایک نواز شریف صاحب کا کیمپ ہے, ایک شہباز شریف صاحب کا کیمپ ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ کسی بھی ایسے اجلاس کے اندر جو جاتی امرہ میں ہو رہا ہوتا ہے بہت کم حمزہ شہباز شرکت کرتے ہیں. اگر وہ پاکستان کے اندر ہو تو بالکل نہیں شرکت کرتے, اور وہ جاتی عمرہ میں کسی ایسے اجلاس میں شرکت نہیں کرتے. اگر وہ باہر ہو تو وہ ایک اور بات ہے. تو اس لیے ایک واضح جو ہے وہ نظر آتی ہے کہ وہاں پہ 2 کیمپ بنے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ یہ ہے کہ لاہور مسلم لیگ نون لاہور کے جو صدر ہیں سیف الملوک کھوکھر اور مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما خواجہ سعد رفیق, ان دونوں کے درمیان بھی کوئی اچھے روابط نہیں ہے. یہ بھی کوئی اچھے ایک پیج پہ نظر نہیں آتے, اور وقتاً فوقتاً جو مسلم لیگ نون کے حلقوں سے کچھ آوازیں ایسی اٹھتی رہتی ہے جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے درمیان بھی کوئی نہ کوئی تناؤ, کوئی ایسی چیزیں چل رہی ہیں. بہرحال کہ اب مسلم لیگ نون نے یہ کیا ہے کہ پارٹی کی 9 ڈویژنز بنا دیا پنجاب کے اندر, جس کے اندر احسن اقبال, خرم دستگیر, سعد رفیق, عطاء اللہ تارڑ, جاوید لطیف, اویس لغاری, سردار ایاز صادق, سعود مجید, ملک احمد خان, مصدق ملک, حنیف عباسی اور شیخ آفتاب, انہیں کوارڈینیٹر مقرر کیا گیا. اچھا اب یہ اطلاعات ہیں کہ مریم نواز صاحبہ نے پنجاب کے جو 9 ڈویژنز کے اندر کوارڈینیٹرز مقرر کیے ہیں, تمام کو جو ہے وہ ٹاسک سونپا گیا ہے کہ وہ ہر ڈویژن سے 1 لاکھ لوگوں کو جمع کریں گے اور انہیں ایئرپورٹ سے مینار پاکستان تک لے کے آئیں گے, اور ان کی کارکردگی بھی ان سے منسوخ کر دی گئی ہے. اور سیاسی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون ایک مومنٹم بنا رہی ہے, سیاسی ماحول کو جو ہے نا وہ گرمانا چاہ رہی ہے تاکہ الیکشن کی آمد ہے اپنے ووٹرز کو انگیج کر لیا جائے. لیکن میاں نواز شریف صاحب 21 اکتوبر 2023 کو پاکستان واپس نہیں آئیں گے, اور ایک کوئی ایسی چیز کریٹ کر دی جائے گی کہ وہ بیمار ہیں یا جو بھی ایک موضوع یا بڑا ایک جسے کہتے ہیں مناسب بہانہ لگا کر ان کی آمد کو جسے کہتے ہیں کہ واپس کر دیا جائے گا. دوسرے نمبر پہ بات یہ ہے کہ 9 یا 10 لاکھ لوگوں کو مسلم لیگ نون میرا نہیں خیال کہ اتنا بڑا ٹاسک جو ہے وہ پورا کر سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے جس طرح ملک کے اندر مہنگائی, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ اور آئے روز معاشی مشکلات میں اتنا اضافہ ہو رہا ہے, تو 10 لاکھ لوگوں کا لاہور کے اندر اکٹھا کرنا ناممکن بات نظر آتی ہے. لہٰذا سیاسی دعوے کے طور پہ تو اسے لیا جا سکتا ہے, لیکن پاکستان کے جو موروثی حالات ہیں, جو معاشی حالات ہیں, اس کے اندر ایسی صورتحال فی الحال نظر نہیں آتی ہے. اگر یہ کامیاب ہو جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون ایک بڑا ٹارگٹ اچیو کر لے گی, اور انہیں اپنے جو کمپیٹیٹرز ہیں, پی ٹی آئی ہے, پیپلز پارٹی ہے, جو اور ان کے سیاسی حلیف جماعتیں ہیں, ان کو ایک منہ توڑ جواب بھی وہ دے سکیں گے. لیکن تو میری خواہش ہے کہ نواز شریف صاحب ملک میں پاکستان میں واپس آئیں, یہاں پہ سیاست کریں, وہ لندن چھوڑیں. انہیں کیا کرنا ہے نواز شریف صاحب, آپ پاکستان کے لیے جیے مریں, آپ چھوڑیں لندن کو. پاکستان کے اندر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں, پاکستان واپس آئیں اور پاکستان کے جو معاشی اس وقت بمر میں کشتی پھنسی ہوئی ہے اس کو باہر نکالیں, اور بطور لیڈر اپنے آپ کی شناخت جو ہے نا لوگوں کے اندر منوائیں. اسی بات کے ساتھ ندیم مسئلہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.